अल्हम्दुलिल्लाहि वक़फ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मन अमल सालिहन फलिनफ्सिही वमन असाअ फअलैहा सुम्मा इला रब्बिकुम तुरजाऊन। मन आमिला सालिहन, जिसने नेक और अच्छे अमाल किए, फलिनफ्से ही, तो ये उसकी अपनी ज़ात के लिए है। वमन असा, और जो बुराई करता है, फ़अलैहा, तो उस पर उसका जिम्मेदार वही है। सुम्मा इला रब्बिकुम, फिर तुम अपने रब की तरफ तुरजाऊन, सब कुछ लौटा दिए जाओगे। हर किस्म की हम्दो सना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए, जो सारे जहानों का खालिक व मालिक और परवरदिगार है, और लातादाद बेशुमार दुरूद व सलाम नबी रहमत मोहम्मद हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते वाला सफ़ात पर। तो नाज़रीन, क़ब्ल इसके कि हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करें, इब्तिदा में मैं आपसे फिर वही अपील करना चाहता हूँ कि अल्लाह के दीन की ये अच्छी अच्छी और प्यारी प्यारी बातें जो हम आप तक पहुँचा रहे हैं, आपसे गुजारिश है कि आप ख़ुद भी इनको देखें, सुनें, और इन वीडियोस को, इन पैगामात को दूसरों तक भी पहुँचाएँ, दूसरे अहबाब को शेयर करें, ख़ुद भी लाइक करें। इसके दो फ़ायदे हैं। एक तो इससे हमारी हौसला अफजाई होगी कि आप हमारे साथ तावन करते हैं, और दूसरा इसमें अल्लाह ताला की रज़ामंदी भी शामिल है, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसको दीन का एक मसला भी पता हो, उसको चाहिए कि वो उसे दूसरों तक पहुंचा दे। तो इस कोशिश में मुमकिन है कि मेरी और आपकी ये छोटी सी कोशिश जो है, अल्लाह ताला इसको पसंद कर ले और हम सब के लिए आखिरत में निजात का सबब बन जाए। तो अब चलते हैं अपने असल मज़मून की तरफ। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मन आमिला सालिहन फलिनफ्सिही, कि जो कोई आदमी नेक अमल करता है, अच्छा अमल करता है, नेकी का काम करता है, तो उसका फ़ायदा उसी की ज़ात को है। वो कोई अल्लाह पर कोई एहसान नहीं करता, अल्लाह को उसका फ़ायदा नहीं पहुंचता, दीन को उसका फ़ायदा नहीं पहुंचता, बल्कि नेक काम करने वाले को ही उसका फ़ायदा पहुंचता है। उसका नामा अमाल नेकियों से भर दिया जाता है, तो उसके लिए ये फ़ायदेमंद है। वमन असाअ फअलैहा, और जो कोई बुरा काम करता है तो उसका ज़िम्मेदार भी वो खुद है, उसका गुनाह उसी के खाते में जाता है, वो उससे बच नहीं सकेगा। सुम्मा इला रब्बिकुम तुरजाऊन, उसके बाद अल्लाह फरमाते हैं कि फिर तुम, यानी कि ये दुनिया में ज़िंदगी गुजार कर, खा अच्छी हो खा बुरी हो, फिर तुम अपने रब की तरफ लौटा दिए जाओगे। और रब की तरफ लौटने के बाद सिर्फ यही नहीं कि लौटा दिए जाओगे, फिर तुमसे बाकायदा इसका हिसाब किताब होगा। पहले फरमाया कि तुम्हारे नेक अमाल का फ़ायदा तुम्हें ही होगा। ये एक बहुत बड़ी बात है, ये लोगों को समझाने के लिए अल्लाह ताला ने की है। इसमें कोई शक नहीं कि अगर कोई आदमी नेक अमल करता है, नमाज पढ़ता है, तो उसकी नमाज का फ़ायदा नमाज पढ़ने वाले को है। अगर कोई सदक़ात व खैरात करता है, तो उसका फ़ायदा उस सदक़ात व खैरात करने वाले को है। अगर दुनिया में कोई और नेक काम, मसलन किसी यतीम के साथ, यतीम के सर पे हाथ रखना, किसी बेवा का साथ देना, मुआशरे में गिरते हुओं को उठाना, मुआशरे में गिरे हुए लोगों का सहारा बनना,
کسی کے ساتھ نیکی کرنا، اگر کسی کا کوئی اس قسم کا عمل ہوگا تو اس سے اسی کی ذات کو فائدہ پہنچے گا، اسی کے نامہ اعمال کو نیکیوں سے بھر دیا جائے گا، اسی کو اس کا فائدہ ملے گا، یعنی کہ وہ جنت کے راستے پر چلے گا، بالآخر اس کا انجام جنت ہوگا۔ آگے فرمایا ومن اساء فعلیہا، اور جو کوئی اس دنیا میں رہ کر برا کام کرتا ہے تو اس برائی کی سزا بھی صرف کرنے والے کو ہی ملے گی، دوسرے کو نہیں ملے گی۔ کرنے والا جو ہے مثلا کوئی جھوٹ بولتا ہے تو اس کے کھاتے میں گناہ لکھا جائے گا، کسی کی غیبت کرتا ہے تو اس کے کھاتے میں گناہ لکھا جائے گا، اگر کوئی کسی کا حق مارتا ہے تو اس کے نامہ اعمال میں گناہ لکھ دیا جائے گا۔ اگر کوئی بھی شخص دنیا میں رہ کر جوا، شراب، قتل و غارت، چوری، ڈکیتی، راہدنی یا اس قسم کے کوئی بھی برے افعال کرتا ہے تو یہ سارے اس کے اپنے کھاتے میں ہی جائیں گے، اس کو نقصان ہوگا، اس کا ذمہ دار وہ خود ہوگا۔ آگے جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ ان تمام باتوں کا نچوڑ ہے، سب سے بڑی بات ہے کہ ثم الی ربکم ترجعون، اس کے بعد یہ نہیں ہے کہ تم اپنے گھر میں آرام سے بیٹھ جاؤ گے، بلکہ یہ سارے فعل اچھے یا برے کرنے کے بعد تم اپنے اللہ کی طرف لوٹا دیے جاؤ گے۔ تو جب تم اللہ کے پاس چلے جاؤ گے تو پھر تمہیں تمہارے کیے کے اعمال کی سزا اور جزا ملے گی۔ اگر تم نے نیک اعمال کیے ہوں گے تو یقیناً تم کو اس کا صلہ ملے گا، اگر برے اعمال کیے ہوں گے تو یقیناً تمہیں اس کی سزا ملے گی۔ تو اچھائی کی صورت میں اللہ تعالیٰ تمہیں جنت دے گا اور برائی کی صورت میں اللہ تعالیٰ تمہیں جہنم میں ڈال دے گا۔ یہ تو اللہ تعالیٰ کا ایک اصول ہے، کوئی نئی بات نہیں، مسلمانوں کا بچہ بچہ اس بات کو جانتا ہے۔ تو لہذا ہمیں اپنی اس دنیاوی زندگی کا جو دار و مدار ہے، معیار ہے، وہ اسی بات پر رکھنا چاہیے کہ ہم اس دنیا میں رہ کر اچھے اعمال کریں، برے اعمال سے بچیں، تاکہ جب ہم اپنی دنیا کی زندگی کو گزار کر اللہ کے حضور پیش ہوں، اللہ کے سامنے پیش ہوں، تو ہمارے اعمال کا حساب کتاب ہو تو ہمارے اچھے اعمال ہمارے لیے باعث فخر ہوں، ہم اللہ کے اور اللہ کے رسول کی نظروں میں سرخرو ہوں، ہماری اس دنیا کی زندگی، یہ دنیا کی زندگی ہمیں فائدہ دے۔ اور اگر ہم نے برا کیا ہوگا تو پھر اس وقت ہمیں کوئی سزا سے نہیں بچا سکے گا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس دنیا میں رہتے ہوئے نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور برے اعمال سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔